जनाब उम्मे सलमा ने कहा कि बेटा हाँ, हमारे नाना से उस सरजमीन की ज़ियारत का बड़ा सवाब सुना है। चुनांचे इमाम हुसैन ने इशारा किया, सारी ज़मीनें पस्त हुई, ज़मीन करबला बुलंद हो गई। एक एक जगह की निशानदेही इमाम हुसैन ने। ये वो जगह है जहाँ मोहम्मद शहीद होंगे, ये वो जगह है जहाँ अली अकबर के सीने पे बर्छी लगेगी, ये वो जगह है जहाँ कासिम का लाशा पामाल होगा। और वो जो नशेब देख रही है ना, ये वो जगह है जहाँ आपका हुसैन 3 दिन का भूखा प्यासा मारा। तो ऐसा नहीं कि इमाम हुसैन अंजाम से बेखबर थे, जानते नहीं थे, धोखा खा गए। वो समझते कुछ और थे, वो कुछ और गया। नहीं, ऐसा नहीं है। इमाम हुसैन जानते थे। सवाल ये जरूर उठता है कि निकले क्यों थे, मदीने से क्यों गए? मदीने में रहते, चैन से रहते, रोज़े रसूल है, मुजाहिर कब्र रसूल बने रहते, गए क्यों? अब क्यों के लिए बहुत सारे लोग इसका जवाब देते हैं, क्यों गए? मतलब मेरे ख्याल में क्यों का जवाब हमें खुद इमाम हुसैन से पूछना चाहिए। दूसरों को इमाम हुसैन की तरफ से जवाब देने का हक नहीं है। तर्जुमान की जरूरत वहाँ होती है जहाँ इंसान को बोलना नहीं आता। अगर हमें बोलना नहीं आता है तो हमें तर्जुमान चाहिए, स्पोक्समैन चाहिए, हमारी तरफ से बात करें। इमाम हुसैन को बहुत बोलना आता था। इमाम हुसैन ने कदम कदम पर अपना मकसद करबला बयान किया है। मैं क्यों करबला जा रहा हूँ, कदम कदम पर बयान। करबला की तारीख अल्हम्दुलिल्लाह गूंगी तारीख नहीं है, बोलती हुई तारीख। ज़्यादा हमें अपनी तरफ से बयान करने की ज़रूरत नहीं है, मगर फिर भी लोग बयान कर देते हैं। कुछ कहते हैं इमाम हुसैन हुकूमत कायम करने के लिए गए थे, मकसद था हुकूमत कायम करना। तो जिसको पता है कि हमें शहीद होना, वो क्या हुकूमत कायम करने जाएगा? हाँ, हमें पता नहीं है, हम इलेक्शन में खड़े हो गए, हमारा ख्याल है कि हमें तो बम्पर वोटिंग होगी और हम जीत जाएंगे, और मगर वो हार गया। इमाम हुसैन तो जानते हैं कि होने वाला क्या, पता है कि हमारे खैमों में आग लगेगी, हमारी बहनें असीर होंगी, हमारे बच्चों पर भी रहम न किया जाएगा। तो हुकूमत का कोई माना? बातों का कहना है कि इमाम हुसैन करबला गए हैं ताकि उम्मत के गुनाहों को बख्शवा दे। वही नजरिया ईसाइयों का जनाब ईसा के बारे में है। जनाब ईसा हमारा फिदिया है, हमारे गुनाहों का कफ़ारा है। हमारा है मसीह में भी कहा जाता है हुसैन जाते हैं उम्मत के बख्शवाने को। ये मिसरा सही भी है, गलत भी है। गलत इस माना है कि अगर ये माना मुराद देते हैं कि इमाम हुसैन जा रहे हैं, गुनाह पे गुनाह करते रहें और वो शहीद हो जाएंगे, कफ़ारा बन जाएंगे, तो गलत माना। लेकिन हाँ, इस माना में कि इमाम हुसैन करबला जा रहे हैं ताकि दीन का रास्ता खुला रहे, लोगों को पता रहे कि दीन क्या है। अगर पता ही नहीं है कि दीन क्या, तो दीन को अपनाएंगे क्या? और दीन को नहीं अपनाएंगे तो जहन्नम में जाएंगे। लेकिन अगर रास्ता खुला है, पता रहे कि दीन क्या है, नमाज क्या है, रोज़ा क्या है, तौहीद क्या है, रिसालत क्या है, ये सब चीज़ें अगर मालूम रहे तो लोग उसे अपना करके नजात पा जाएंगे। इस एतबार से मिसरा सही है। बहरहाल अगर इमाम हुसैन क्यों गए थे, हम खुद इमाम हुसैन की ज़बानी अगर सुनना चाहें, किस वक्त इमाम हुसैन मदीने से निकल रहे थे, तहरीरी वसीयतनामा लिखा है इमाम हुसैन। देखिए, वसीयतनामा फ़कत प्रॉपर्टी का नहीं होता है। वसीयतनामा जो आमतौर से मजहबी शख्सियात लिखती हैं, इमाम ख़ुमैनी का वसीयतनामा पढ़िए, ज़बरदस्त है। इसमें इमाम हुसैन ने अपना एक तो गवाही दी है कि अल्लाह एक है, पैगम्बर अल्लाह के रसूल हैं, तौहीद की गवाही, रिसालत की गवाही। बाद में लिखते हैं कि ये वसीयतनामा अपने भाई मोहम्मद हनफिया को लिख के दिया था। इबारत वसीयतनामे के हाज़ा मा औसा हुसैन इब्न अली इला अख़ीह मोहम्मद हनफिया, ये वसीयतनामा है तो मैं अपने भाई मोहम्मद हनफिया को दे के जा रहा हूँ। इससे पता चलता है कि मोहम्मद हनफिया एक बड़ी शख्सियत थी। हर एक को अपना अमीन नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि वसीयतनामे करबला जैसी अहम सनद मोहम्मद हनफिया को दिया। उसमें इमाम हुसैन लिखते हैं मैं क्यों जा रहा हूँ, इन्नी लम अखरुज। बातों का कहना है कि मदीने में चूंकि ज़िंदगी इमाम हुसैन के खतरे में थी, इसलिए मदीने से गए थे जान बचाने के लिए।
اگر امام حسین جان بچانے کے لیے مدینے سے نکلتے تو امام حسین مکہ نہ جاتے، یمن چلے جاتے، جو مشورہ عبداللہ ابن عباس نے دیا تھا کہ آپ اگر مدینے سے نکل ہی رہے آپ یمن چلے جائیے۔ یمن میں امام علی کے شیعہ کافی تعداد میں تھے، کیونکہ یمن امام علی کے ہاتھوں پر اسلام لایا تھا، خلفاء کے ہاتھوں میں نہیں لایا تھا اسلام، یہ پیغمبر کے زمانے میں یمن فتح ہوا ہے مولا علی کے ہاتھوں پر، تو وہاں امام علی کے ماننے والے زیادہ تھے۔ ارے یمنی وفادار بھی ہوتے، آج بھی آپ دیکھ لیں، بہادر بھی ہوتے ہیں، بے سر و سامانی کے عالم میں لڑ رہے ہیں، امریکہ سے بھی، برطانیہ سے بھی۔ اچھا جغرافیائی اعتبار سے بھی یمن ایک پہاڑی علاقہ ہے، اگر کوئی انسان پہاڑ پہ چڑھ جائے تو 10,000 آدمی کو روک سکتا ہے، صرف پتھر اوپر سے مارتا رہے، کوئی اسلحہ کا۔ اس زمانے میں جو ہوائی جہاز نہیں ہوتے تھے، میزائل نہیں ہوتے تھے، جس زمانے میں تلوار کی جنگ جب ہوتی تھی تو پہاڑ پر رہنے والا اکیلا 10,000 کو روک سکتا تھا۔ تو بہترین جگہ تھی جان بچانے کے لیے یمن، مگر امام حسین یمن نہیں گئے، کیونکہ امام حسین مدینے سے جان بچانے نہیں نکلے تھے، دین بچانے نکلے تھے۔ یمن چلے جاتے تو امام حسین کی جان بچ جاتی، دین نہ بچتا۔ امام حسین فرماتے ہیں کہ انی لم اخرج، مجھے نکالا نہیں گیا ہے مدینے، میں ڈر کے نہیں نکل رہا ہوں، میں اختیاری طور پر مدینہ چھوڑ رہا ہوں۔ یہ دو لفظ عربی میں، اخرج و اخرج۔ اخرج کا معنی ہے مجھے نکالا جا رہا ہے، اخرج کا معنی ہے میں نکل رہا ہوں۔ انی لم اخرج، میں کیوں نکل رہا ہوں؟ نکلنے کی وجہ کیا ہے؟ اشرا ولا بطرا ولا حسنا ولا ظالما، نہ میں حکومت کے لیے جا رہا ہوں، نہ میں شہرت کے لیے جا رہا ہوں۔ پھر بعض لوگ کرتے ہیں کہ نام کے لیے، شہرت کے لیے، نہ مجھے شہرت چاہیے، نہ مجھے اقتدار چاہیے، نہ مجھے حکومت۔ کیوں جا رہا ہوں؟ انما عربی زبان میں وہاں استعمال کرتے جہاں مقصد بس یہی اور کچھ نہیں۔ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں اس لیے جا رہا ہوں تاکہ میرے نانا کی امت فاسد ہو گئی ہے، نانا کی امت گناہوں کے راستے پر چل گئی ہے، میں ان کی اصلاح کرنے جا رہا ہوں۔ کیونکہ اسلام میں صرف ڈیوٹی یہ نہیں ہے کہ ہم اچھے بن جائیں، ہم گناہ نہ کریں۔ اسلام میں ذمہ داری اپنے کو بھی اچھا بنانا ہے، دوسروں کو بھی اچھا بنانا ہے۔ اسلام میں یہ کافی نہیں ہے کہ میں ایسے کام کروں کہ جنت میں چلا جاؤں، مجھے خود بھی جنت میں جانا ہے، دوسروں کو بھی جنت میں لے کر کے جانا ہے، کوشش کرنا ہے، البتہ پکڑ کے تو نہیں لے جائیں گے، کوشش کرنا ہے۔ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں صرف اس لیے جا رہا ہوں کہ اپنے نانا کی امت کی اصلاح کروں، جو غافل ہے، جو سو رہی ہے۔ یزید جیسا حاکم ہو گیا ہے، اس کے کان پہ جو نہیں لگ رہی ہے، حالانکہ یزید جیسوں کی حکومت اگر آ گئی، اسلام کا فاتحہ پڑھ دو۔ جس وقت مدینے کی گلیوں میں مروان سے ملاقات امام حسین کی ہوئی اور مروان نصیحت کر رہا ہے امام حسین کو، اب کہاں جھگڑے میں پڑ رہے ہیں، کر لیجئے بیعت، جھنجٹ ختم کیجئے۔ آپ کو تو پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کے پاس فوج نہیں ہے، آپ کے پاس دولت نہیں ہے، یزید کے پاس پیسہ بھی ہے، فوج بھی ہے، اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت کہاں ہے آپ کے پاس؟ ہم آپ مارے جائیں گے، چپ چاپ مدینے میں بیٹھیے۔ امام نے جواب میں کیا کہا ہے؟ وعلی الاسلام السلام اذ قد بلیت الامت براع مثل یزید، اگر یزید جیسا حاکم ہو جائے کسی معاشرے پر تو اسلام کا فاتحہ پڑھ لو۔ یزید کیسا ہے؟ ولید کے دربار میں امام جو ہے بتا چکے تھے، یزید رجل فاسق شارب الخمر قاتل النفس المحرمہ معلن بالفسق۔ یزید کیسا ہے؟ شرابی ہے۔ یزید کیسا ہے؟ گنہگار ہے۔ یزید کیسا ہے؟ قاتل ہے۔ یزید کیسا ہے؟ بے حیا بے شرم ہے، کھلا کھلا گناہ کرتا ہے۔ ایسا شخص اگر یزید، فقط یزید سے بحث نہیں ہے، یزید جیسے جب کسی ملک پر حاکم ہو جائے اسلام کا فاتحہ پڑھ لو۔ اسلام نمازیں تو پڑھی جائیں گی مگر روح نہیں رہے گی، روزے تو رکھے جائیں گے، خاصیت نہیں ہوگی، حج ہوگا، بے جان حج ہوگا، مسلمان نماز بھی پڑھے گا، چوری بھی کرے گا، روزہ بھی رکھے گا، ڈاکہ بھی ڈالے گا، حج بھی کرے گا، دھوکے بھی دے گا، جو آج ہو رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ معاشرے پر ہمارے جو حکومت ہے وہ ظالموں کی حکومت ہے، گنہگاروں کی حکومت ہے، شرابیوں کی حکومت ہے۔
امام فرماتے ہیں کہ نانا کی